सब्सक्राइब करें असर टीवी को और बेल आइकन को दबाएं इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। दोस्तों, दुनिया में कई पुरस्कार इंसान गुजरे हैं जो क्या थे और क्यों थे आज तक हम नहीं समझ सके। इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की हालिया तारीख की 5 पुरस्कार औरतों के मुतालिक बताऊंगा। वैसे तो कहते हैं कि एक औरत को समझना इंतहाई मुश्किल काम है, लेकिन इन औरतों के साथ कुछ इंतहाई हैरत अंगेज और दिलचस्प कहानियां जुड़ी हुई हैं। नंबर 5 पर बात करते हैं बबुश्का लेडी की। दोस्तों, 22 नवंबर 1963 को अमरीकी सदर जॉन एफ कैनेडी को कत्ल कर दिया गया था। तकरीबन दोपहर के 12:30 बजे जॉन एफ कैनेडी अमरीकी रियासत टेक्सास में अपने काफले के साथ एक जगह से गुजर रहा था। अमरीकी सदर को देखने के लिए दर्जनों लोग इसके आसपास मौजूद थे। इस पूरे वाकये की वीडियो भी बन रही थी। जॉन एफ कैनेडी एक ओपन टॉप गाड़ी में मौजूद था और लोगों को हाथ हिला रहा था। इसके साथ इसकी बीवी भी मौजूद थी। लोगों की भीड़ में एक औरत भी मौजूद थी जो अपने कैमरा से अमरीकी सदर की तस्वीरें उतार रही थी। इसने सर पर एक स्कार्फ पहना हुआ था। ऐसा स्कार्फ रशिया में बूढ़ी उम्र की औरतें पहना करती हैं। रशियन जबान में बूढ़ी औरतों को बबुश्का कहा जाता है। इस औरत का नाम इसीलिए बबुश्का लेडी मशहूर हो गया। जॉन एफ कैनेडी का काफला आराम आराम से चल रहा था कि अचानक इस पर कहीं से गोली चल गई जो सीधा इसकी मुंह और गर्दन के पास जाकर लगी। जॉन एफ कैनेडी की वहीं मौत वाक़या हो गई। जाहिर सी बात है कि आसपास खड़े लोग अफरा तफरी में इधर उधर भागने लगे कि कहीं उनको गोली न लग जाए, लेकिन बबुश्का लेडी इंतहाई सुकून से वहीं खड़ी रही और अमरीकी सदर की लाश की तस्वीरें उतारती रही जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। उसके बाद ये आराम से चलती हुई लोगों में कहीं गुम हो गई। अमरीकी एजेंसीज ने इस पुरस्कार औरत को हर जगह ढूंढने की कोशिश की क्योंकि ये औरत शक के दायरे में आती थी, लेकिन इस औरत का कुछ पता नहीं चल सका। कुछ औरतों ने बबुश्का लेडी होने का क्लेम भी किया, लेकिन वो सब झूठी निकली। बबुश्का लेडी कौन थी और इसका जॉन एफ कैनेडी के कत्ल से क्या ताल्लुक था, ये आज तक पता नहीं लगाया जा सका और ये एक अनसॉल्व्ड मिस्ट्री ही रह गई। नंबर 4 पर बात करते हैं एलिजा लैम की। दोस्तों, एलिजा लैम एक कैनेडियन स्टूडेंट थी और अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में एग्जाम देने के लिए मौजूद थी। ये सेसिल नामी एक होटल में रुकी हुई थी। अगले दिन इसने अपने घर वापस चले जाना था, लेकिन उससे एक रात कबल एलिजा लैम होटल से गायब हो गई। फौरन होटल की सीसीटीवी फुटेज को चेक किया गया तो एक इंतहाई हैरानकुन फुटेज सामने आई। ये रात का वक्त था। एलिजा होटल की एक लिफ्ट में आती है और किसी बटन को प्रेस करती है, लेकिन लिफ्ट बंद नहीं होती। फिर ये बाहर निकलकर किसी को देखती है और फिर अंदर आकर एक कोने में छुप जाती है। उसके बाद ये इंतहाई अजीब तरीके से हवा में हाथ से इशारे करना शुरू कर देती है जैसे किसी से बात कर रही हो, लेकिन वहां कोई मौजूद नहीं होता और फिर ये वहां से चली जाती है। ये इंतहाई हैरानकुन फुटेज थी। 1 महीने तक इसकी तलाश की गई, लेकिन एलिजा लैम का कुछ पता नहीं चल सका। 1 महीने के बाद होटल में रुकने वाले मेहमानों को पानी में से अजीब सी स्मेल आना शुरू हो गई। होटल की छत पर मौजूद पानी की टंकी को खोला गया तो 20 साल एलिजा लैम की लाश 13 फरवरी 2013 को इस होटल की छत पर मौजूद पानी की टंकी से मिली। एलिजा ने खुदकुशी की, इसका कोई चांस था ही नहीं, क्योंकि होटल में मौजूद पानी की टंकी का ढक्कन इंतहाई भारी था जिसको 2 से 3 बंदे मिलकर खोला करते थे और ये टंकी इंतहाई ऊंची भी थी। एलिजा टंकी के ढक्कन तक कैसे पहुंची और ढक्कन को कैसे उठाया और लिफ्ट के बाहर किससे हवा में बातें कर रही थी, ये केस आज भी अनसॉल्व्ड है। एलिजा लैम को किसने और कैसे कत्ल किया, ये दुनिया के पुरस्कार तरीन केसेस में से एक बन चुका है। नंबर 3 पर बात करते हैं एलिजाबेथ बैथोरी की। दोस्तों, ये औरत यूरोपियन मुल्क हंगरी से ताल्लुक रखती थी और एक इंतहाई मालदार और ताकतवर इंसान की बीवी थी। 7 अगस्त 1560 को पैदा होने वाली ये औरत इंतहाई कम उम्र से लोगों को टॉर्चर करने का शौक रखती थी। लोगों को टॉर्चर करने के तरीके इसको इसके शौहर ने सिखाए और देखते ही देखते ये औरत तारीख की सबसे शैतानी औरतों में से एक बन गई। ये अपने नौकरों को इंतहाई बेदर्दी से टॉर्चर किया करती थी, जो मैं यहाँ बयान भी नहीं कर सकता। एक टॉर्चर करने का तरीका इसने ये बनाया हुआ था कि ये अपने नौकरों के जिस्म पर हर जगह शहद भर देती और फिर इस नौकर को कीड़ों को खुराक के तौर पर पेश कर दिया जाता था। इस औरत को खून में नहाने का भी बेहद शौक था। इसको लगता था कि खून में नहाने से ये हमेशा जवान रहेगी। एक अंदाजे के मुताबिक इसने तकरीबन 650 लोगों को कत्ल कर उनके खून से नहाया था। तभी इसको काउंटेस ड्रैकुला के नाम से भी याद किया जाता है। दोस्तों, इस औरत को 1610 में जेल में कैद कर दिया गया था। इसके अपने वकील के मुताबिक
اس نے اتنے زیادہ ظلم کیے تھے کہ اس کا دفاع کرنا مشکل تھا۔ اس کی موت 1614 میں اسی قید خانے میں ہو گئی تھی جہاں اس کو قید کیا گیا تھا۔ نمبر 2 پر ہے دی ڈیتھ آف گلوریا ریمیریز، یعنی گلوریا ریمیریز کی موت۔ دوستو، گلوریا ریمیریز ایک عام سی عورت تھی جو اپنے شوہر اور 2 بچوں کے ساتھ امریکی شہر ریور سائڈ میں رہتی تھی۔ اس کی عمر صرف 31 سال تھی، لیکن اس کی موت کے بعد یہ عام سی عورت پوری دنیا میں مشہور ہو گئی۔ 19 فروری 1994 کو گلوریا کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ اس کی دل کی دھڑکن بہت تیز ہو گئی تھی، اس کی سانس بھی رک رہی تھی اور اس سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے بہت کوشش کی کہ گلوریا کو بچا لیا جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہو رہا تھا۔ ڈاکٹرز کے لیے یہ ایک ریگولر کیس تھا، لیکن پھر اچانک کچھ عجیب ہونا شروع ہو گیا۔ ڈاکٹرز اور نرسز نے محسوس کیا کہ اس کی باڈی تیل کی طرح چمک رہی تھی۔ اس کے منہ سے عجیب سی اسمیل بھی آنا شروع ہو گئی۔ ڈاکٹرز نے فوراً اس کے خون کا سیمپل لیا۔ اس کے خون سے بھی عجیب سی اسمیل آ رہی تھی۔ اس کے خون میں مینیلا رنگ بھی شامل تھا۔ ڈاکٹرز اور نرسز سمجھ گئے کہ اس عورت کے ساتھ کچھ اور ہی ہوا ہے۔ دوستو، اچانک وہاں موجود ایک نرس بے ہوش ہو گئی۔ اس کے بعد ایک نرس کا سانس بند ہونا شروع ہو گیا اور اس کے بعد ایک اور نرس بھی بے ہوش ہو گئی۔ گلوریا کے آس پاس کھڑے 6 لوگ دیکھتے ہی دیکھتے بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ڈاکٹرز کے لیے اچانک اس کے آس پاس کھڑا ہونا بھی مشکل ہو گیا۔ گلوریا کی اسی رات موت واقع ہو گئی، لیکن حیرت انگیز طور پر اس کی موت کے بعد اس کی لاش نے تقریباً 22 لوگوں کی طبیعت خراب کر دی۔ کسی کو الٹیاں لگ گئیں تو کوئی بے ہوش ہو گیا، کچھ لوگوں سے ہلا تک نہیں جا رہا تھا، اور پھر مجبوراً کچھ ڈاکٹرز کو اسپیشل ماسک پہن کر اس کی باڈی کا معائنہ کرنا پڑا، لیکن اس کی باڈی سے کوئی زہریلی گیس یا زہر نہیں ملا۔ گلوریا کی باڈی کو ایک ایلومینیم کے تابوت میں ڈال دیا گیا تاکہ مزید لوگوں کی طبیعت خراب نہ ہو۔ گلوریا دی ٹاکسک لیڈی یعنی زہریلی عورت کے نام سے مشہور ہو گئی۔ اس کی کئی ایکسپلینیشنز بھی دی گئیں، لیکن ڈاکٹرز کسی خاص نتیجے پر نہیں پہنچ سکے۔ آج بھی گلوریا ریمیریز کی موت ایک انتہائی پراسرار کیس سمجھا جاتا ہے۔ اور دوستو، نمبر 1 پر بات کرتے ہیں بابا وانگا کی۔ بابا وانگا ایک اندھی عورت تھی اور کروڑوں لوگ ایسا مانتے تھے کہ بابا وانگا کے پاس فیوچر کو پریڈکٹ کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ دوستو، بابا وانگا 31 جنوری 1911 کو بلغاریہ میں پیدا ہوئی تھی۔ اس نے اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ پہاڑوں میں گزارا۔ اس کی بینائی 12 سال کی عمر میں ایک حادثے میں چلی گئی تھی۔ ورلڈ وار 2 کے دوران بابا وانگا نے اس جنگ کے حوالے سے کئی پیشن گوئیاں کی اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ مشہور ہونا شروع ہو گئی، یہاں تک کہ اس سے ملنے کے لیے بڑے بڑے حکمران بھی آنے لگے، جن میں بلغاریہ اور رشیا کے صدر بھی شامل تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی کئی مشہور پیشن گوئیوں میں سے کچھ یہ بھی تھیں کہ امریکہ میں 9/11 کا اٹیک ہوگا، یعنی 9/11 کا اٹیک ہوگا، اور امریکہ کا 40واں صدر ایک بلیک پریزیڈنٹ ہوگا، یعنی کہ پریزیڈنٹ اوباما۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اوباما امریکہ کا آخری صدر ہوگا، جو کہ ہم سب جانتے ہیں کہ درست ثابت نہیں ہوا۔ دوستو، مسئلہ یہ ہے کہ بابا وانگا اندھی تھی اور یہ خود کچھ نہیں لکھتی تھی۔ اس کی زیادہ تر پریڈکشنز اس کے فالوورز بتاتے تھے، اور کئی پریڈکشنز کوئی بھی واقعہ ہونے کے بعد بتائی جاتی تھیں۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ بابا وانگا کے نام سے جو پیشن گوئیاں دنیا میں مشہور ہیں وہ بابا وانگا نے کبھی کی ہی نہیں تھیں۔ اس کے علاوہ جو پیشن گوئیاں اس کے حوالے سے بیان کی جاتی ہیں ان میں سے اکثر درست ثابت نہیں ہوئیں، جیسا کہ بابا وانگا نے کہا تھا کہ دنیا میں تیسری جنگ عظیم نومبر 2010 میں شروع ہوگی اور اکتوبر 2014 میں ختم ہو جائے گی۔ اس نے یہ بھی پریڈکٹ کیا تھا کہ 2014 میں ایٹمی ہتھیاروں کے پھیلاؤ کی وجہ سے دنیا میں بہت سارے لوگ سکن کینسر سے مر جائیں گے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ دوستو، بابا وانگا لوگوں سے ان کا فیوچر پریڈکٹ کرنے کے پیسے بھی لیا کرتی تھی، اور اس سے جڑے ہوئے لوگ بھی اچھے خاصے پیسے کما رہے تھے۔ خیر، میں اس کے حوالے سے جو بھی کہوں، بابا وانگا بہرحال ایک انتہائی پراسرار عورت تھی۔ اس کی موت 11 اگست 1996 کو کینسر سے ہوئی تھی۔ دوستو، ایسی کئی اور عورتیں بھی اس دنیا میں گزری ہیں جن کے بارے میں عجیب و غریب کہانیاں مشہور ہیں، جیسا کہ انیلیز مشیل، جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اس کے اندر 6 شیاطین یا ڈیمنز موجود ہیں۔ اس کے بارے میں ایک پوری ویڈیو بھی بنا چکا ہوں۔ یا پھر جرمن لڑکی پیٹرا پیسیتکا، جو 31 سال تک لاپتہ ہونے کے بعد پولیس کو مل گئی تھی۔ آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ ان میں سے آپ کو سب سے حیران کن کیس کس عورت کا لگا۔